अस्सलाम वालेकुम। नदीम प्रोग्राम में आज पाकिस्तान के साथ किसी भी मुल्क की फ़ौज अगर आज आप देखें जो तरक्की याफ्ता ममालिक है वो अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए होती है। मगर शायद हमारी कौम की ये बदकिस्मती समझे इसे कि एक अरसा से फ़ौज अपने लोगों के ऊपर ज़ुल्म कर रही है। एक ख़तून की तस्वीर आप पीछे देख रहे हैं, इस बेचारी पे भी फ़ौज के जवानों ने तशद्दुद किया और ये बेचारी चलाती रही, रोती रही। वीडियो इस वक़्त सोशल मीडिया पे वायरल हुई है और मैं ये सोच रहा था कि अपनी ख़वातीन पर जो लोग तशद्दुद कर रहे हैं, अगर कल को दुश्मन के साथ मुकाबला हुआ, तो फिर क्या किया जाएगा? हमारी फ़ौज की तारीख़ कोई अच्छी नहीं है। कोई ऐसी जंग बकौल ख्वाजा आसिफ के नहीं जीती गई और पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा जो खर्चा है, वो फ़ौज के ऊपर होता है। आप सबके इल्म में जो लोग भी पाक फ़ौज से तल्लुक़ रखते हैं, वो जानते हैं कि उनको एक अच्छी खुराक दी जाती है। अगर आपको कभी इत्तेफ़ाक हुआ हो, मुझे वैसे हुआ है, आप इनके जहाँ पे खाने-शाने होते हैं, वहाँ पे आप जाकर देखें तो बेहतरीन खुराक होती है और ख़ालिस होती है, मिलावट नहीं होती इसमें। बाकी पूरी कौम के नसीब में, ख़ासकर गरीब लोगों के नसीब में मिलावट वाली खुराक जो है वो लिखी हुई है। आज हमारी पाक फ़ौज के मुतल्लिक़ जो चीज़ें सामने आ रही हैं, ख़वातीन पर तशद्दुद, ख़वातीन को नंगा करना, चेहरे पे मास्क डाले हुए और बताया ये जाता है कि हमारा पता ना चले। अब इसमें आप मास्क डाल लें, आप जो मर्ज़ी कर लें, पता तो चल नहीं रहा है कि कौन लोग हैं, किन लोगों के पास ये ताकत है। हमारी फ़ौज जो है, अगर वो सिर्फ़ दुश्मन के लिए मुकाबले में हम रखते तो मेरा ख़्याल आज पाकिस्तान दुनिया का बेहतरीन मुल्क होता। ना हमें ये जो बांग्लादेश अलहदा करना पड़ता, ना बलूचिस्तान में इतने लोग गायब होते और भी बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं जिनका ज़िक्र करना यहाँ पे मेरा ख़्याल है बड़ा मुश्किल है, काफ़ी टाइम चाहिए। लेकिन हमारी पाक फ़ौज को अपनी अवाम के ख़िलाफ़ आपने इस्तेमाल किया और ये मैं आपको बता देता हूँ कि जो भी लोग फ़ौज में होते हैं वो अपने ऊपर से ऑर्डर के मुंतज़िर होते हैं, जो ऑर्डर दिया जाता है उसी के मुताबिक वो फिर काम करते हैं। आपने देखा कभी कराची में नौजवान को कत्ल कर दिया जाता है रेंजर्स के ज़रिए, फिर अदालतों के ज़रिए रिहाई पाई जाती है। इसी तरह कभी कहीं से किसी को उठाया जाता है, कभी सिविल वर्दी में फ़ौज के जवान नज़र आते हैं, कभी ट्रकों में सिविल वर्दियों में पहुँच जाते हैं, 9 मई वाक़यात हो, कोई भी हो। और दावे हमारे ये है कि फ़ौज और अवाम एक ही इकट्ठे हैं, मगर ऐसी बात नहीं है। आप सबके इल्म में है कि दिन-ब-दिन नफ़रत में इज़ाफ़ा हो रहा है और ये नफ़रत बड़ी ख़तरनाक है। कोई प्रोग्राम में ये भी इनको बताने की कोशिश करे कि आप गलत जा रहे हैं तो उसके लिए भी प्रॉब्लम बन जाती है। मगर इंसान गलतियों से अगर नहीं सीखता तो मेरा ख़्याल वो और गलतियाँ करता है। आज हमारे जर्नैल दूसरे मुल्कों के दौरे पे जाके, दूसरे मुल्कों के कहने पे अपनी ख़वातीन पे ज़ुल्म कर रहे हैं, अपनी अवाम पे ज़ुल्म कर रहे हैं। कितनी देर ये चलेगा? कितनी देर तक लोग बर्दाश्त करेंगे? फिर एक दिन आता है, करज़न कज़ाफ़ी की मिसाल आपके सामने, और भी मुल्क है, इराक आपके सामने है, ईरान ख़मैनी का जब इनकलाब आया वो सामने, शाम ले लें, मिस्र ले लें, कोई भी ले लें मुल्क। एक वक़्त आता है कि अवाम फिर तंग आ जाती है, वो कहते हैं हम पहले मरे हुए हैं, चलो और क्या होना, क्या कर लेंगे। इसलिए जो कुछ भी आज पाकिस्तान में हो रहा है, बड़ा ही तकलीफ़देह है जब इस तरह की ख़वातीन, ये तो एक आधा केस है सामने आता है, कइयों को तो मार के वहीं ख़त्म कर दिया जाता है क्योंकि हिसाब नहीं है इनका, कोई पूछने वाला नहीं, कोई सवाल नहीं कर सकता, जो सवाल करेगा वो मारा जाएगा। आज आप देख लें वकला जो है, वो जजों के ख़िलाफ़ बयानात दे रहे हैं, जर्नैलों के ख़िलाफ़ बयानात दे रहे हैं, खुल के मैदान में आए हुए हैं। सोशल मीडिया पे जाएँ, बेशुमार वीडियो आपको मिलती है और उन वकला को भी पता चल चुका है कि हमारे साथ ज़ुल्म हो रहा है, अवाम के साथ ज़ुल्म हो रहा है। हमारे जो जज हैं वो आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ले लें, वहाँ पे जो जज बैठे हुए हैं, वहाँ भी पता चला है कि बाकायदा तौर पर जिन लोगों को केस सुनना होता है उन्हें पहले फ़िक्स किया जाता है, जिसे मैच फिक्सिंग भी कहते हैं। पहले जिस तरह हमारा तरीका वारदात,
ایک دوسرے کے خلاف خط لکھتے ہیں، ایک دوسرے کو خط بھجواتے ہیں، پھر نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ اور جب آپ کے ملک کی سب سے بڑی عدالت وہاں انصاف نہیں ہے، وہاں کا جو چیف جسٹس بیٹھا ہوا ہے وہ خود ایک حرام خور ہے، اس کے اوپر اتنے الزامات ہیں کہ وہ اپنے الزامات کی صفائی نہیں دے سکتا، اس کی بیوی کے اوپر الزامات ہیں۔ یہ باتیں سب وکلا کو پتہ ہے، یہ نہ سمجھے کہ پتہ نہیں ہے، یہ سب کچھ پتہ ہے، اور وکلا آہستہ آہستہ میدان میں آ رہے ہیں۔ اور جس دن وکلا اور آپ کی عوام اکٹھے ہو گئے، کیونکہ اس میں ہوتا ہی ہے کہ وکلا کو بھی خریدا جاتا ہے، بیچا جاتا ہے، ایک دوسرے کے لیے کام کرنے کے لیے بھاری رقم دی جاتی ہے۔ ہر جگہ پہ آپ کو یزید کی نسل بھی نظر آئے گی، اور ایسے نیک لوگوں کی نسل بھی نظر آئے گی جنہوں نے نیکی کے لیے اپنی قربانی دی۔ لیکن ایسے لوگ بھی ہوں کہ جو میں نے یزید کا نام لیا ہے، جس طرح ان کی نسل بھی نظر آئے گی جن کے دل میں رحم نہیں آتا، جن کے دل میں خدا کا خوف نہیں ہوتا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے ان کارناموں کی وجہ سے ہم لوگ ڈر کے ہماری عزت کریں۔ عزت وہ ہوتی ہے جو لوگ خود بخود کرے، ڈر اور خوف کی وجہ سے جو عزت کروائی جاتی ہے وہ عزت نہیں ہوتی۔ آج آپ دیکھ لیں پاکستان میں، اگر عوام کی رائے کا آپ احترام کریں، پوری مشینری نون لیگ اور بلاول کے جلسوں پہ لگی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کے جلسے کامیاب نہیں جا رہے۔ بلاول کے جلسوں میں ویڈیو سامنے آئی ہے کہ لوگوں کو روکا جا رہا ہے، پولیس کو کہا جا رہا ہے کہ ان کو باہر نہ جانے دیں، زبردستی انہیں سنوائیں۔ اور یہ زبردستی کا سب سے بڑا پرابلم ہے پاکستان میں۔ زبردستی غلط فیصلے کیے جاتے ہیں، زبردستی حکومت بنوا دی جاتی ہے، زبردستی لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے۔ زبردستی کیا سلسلہ جب تک آپ دیکھیں کہ نہیں بند ہوگا، نہ تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے، نہ عوام کو ان کے حقوق مل سکتے۔ آج پاکستان میں دور دور تک آپ کو نہ انصاف ملتا ہے۔ اب آگے پولیس والے جناب یہ تقریریں کر رہے ہیں کہ سب سے جو چور ادارہ ہے وہ پولیس ہے، اور پولیس والے اب آگے تقریریں کر کر کے اپنی صفائی پیش کر رہے ہیں۔ جو سروے ہوا ہے اس میں عدلیہ، پولیس اور ٹھیکیدار جو ہے یہ مافیا قرار دی گئی۔ ایک نمبر پہ ہمارا پولیس ہے، دوسرے پہ عدلیہ، تیسرے پہ ٹھیکیدار۔ یہ ٹھیکیداروں کے بارے میں بے شمار لوگ سوال کرتے ہیں کہ ٹھیکیدار کیا ہے؟ یہ جنہوں نے کسی نے پارکنگ کا ٹھیکہ لیا ہوا، کسی نے موٹر وے کا ٹھیکہ لے لیا، کسی نے پل کا ٹھیکہ لے لیا، کسی نے ایئرپورٹ کا ٹھیکہ لے لیا، کسی نے کوئی بھی، آپ نے دیکھا وہاں پہ کئی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو موٹر وے سے جاتے ہیں ان کو بھی پیسے دینے پڑتے ہیں، وہ اپنی مرضی کے پیسے لیتے ہیں۔ پھر میں نے دیکھا پاکستان میں سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، یہ ہم نے یہاں پہ سڑک بنوائی تھی، کوئی اس کو ادھر بٹھا دیا، چنگیوں کے ٹھیکے، پتہ نہیں کتنے ٹھیکے ہیں۔ لیکن وہ تو بعد میں آتا ہے، وہ انصاف نہیں آپ کے ملک میں، پولیس آپ کی نہیں ٹھیک، تو ٹھیکیدار وہاں پہ آپ کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ ہر وہ کام ہو رہا ہے جو میرا خیال ہے کہ ظلم کی انتہا آپ کہہ سکتے ہیں، جسے نہ قانون اجازت دیتا ہے، نہ اخلاقیات اجازت دیتی ہے، نہ کوئی اور اجازت دیتا ہے۔ لیکن کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ پاکستان میں عدل نہیں۔ جب آپ کے عدل میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ 2 نمبر ہوں گے، آپ 1 نمبر زندگی کیسے گزار سکتے؟ سب کو پتا ہے کہ وہاں پیسے دے کے جان چھوٹ جانی، پولیس والے کو جس نے پیسے دے دیے اس کی جلدی جان چھوٹ جائے گی، جو جج تک جائے گا اس کی مصیبت پڑی رہے گی، کیونکہ وہ پولیس بھی کھاتی رہے گی، جج بھی کھائیں گے، وکیل بھی کھائیں گے۔ پاکستان میں کسی کو کچہری کا چکر پڑ جائے تو وہ تو خجل ہو گیا، یا ہاسپٹل کا پڑ گیا تھا، وہ تو میرا خیال گیا کام سے۔ تو یہ سارا جو سسٹم ہے ٹھیک کرنے کا کسی نے نہیں سوچا، کسی نے جو آپ کو کہے گا اس کو ٹھیک کرے وہ بھی غلط ہے، وہ بھی ٹھیک نہیں ہے ان کی نظروں میں، اس کو بھی پکڑ لے گے، اس کو بھی وہ لٹکا دیں گے، مار دیں گے۔ اور آپ کے بچوں جو فوج میں بچے ہیں یا پولیس میں، ان کے ذریعے آپ پہ تشدد ہوتا ہے۔ کتنی بدقسمت قوم ہے ہماری، کتنی بدقسمتی ہے کہ ہمارے لوگ جو بھرتی ہوئے ہوتے ہیں فوج میں اور رینجرز میں یا پولیس میں، انہی کے ذریعے ظلم کروایا جاتا ہے، انہی کو آرڈر دیا جاتا ہے کہ اپنے پیاروں کے اوپر ظلم کرو۔ اور یہ کتنا بڑا ایک میرا خیال ہے کہ ناانصافی تو ہے ہی ہے،
मगर इंसानियत की तौहीन है। नाज़रीन, आज ये भी एक प्रोग्राम में लेके आ रहा हूँ, वडेरे वडेरे जो चाहते पाकिस्तान में करते। प्रोग्राम होगा आपकी आवाज़, जुड़े रहे मेरे साथ, सब्सक्राइब कर लें।